मुबारक जवेद साहब। हाँ जी, माशाल्लाह आपके तबसरे बड़े जारी हैं। आज आपने प्रोग्राम लगाए, कल भी लगाए। क्या देख रहे हैं? अब मुलाकात की है MQM ने, फिर दोबारा बिलावल भुट्टो मिले हैं। कहते हैं कि 11 दफा इन्होंने फ्लाइट ली है इस्लामाबाद की, लाहौर की। पीपल्स पार्टी इधर उधर जा रही है, तो नून लीग अपने मॉडल टाउन बैठी हुई है जहाँ भी जाती उम्रा में। क्या देख रहे हैं आने वाले हालात मुबारक साहब? असल में जो सबसे बड़ा एक ऐसी गेम खेली गई है जिसकी शायद आम आदमी को समझ नहीं आ रही, अच्छा। वो ये है कि कुछ इस वक्त फैसले आ रहे हैं जो आज़ाद उम्मीदवार जीते थे और बाद में हरा दिए गए थे उनके हक में। अच्छा। लेकिन दूसरी तरफ ये जो आज़ाद उम्मीदवार हैं ये नून लीग में शामिल होते नज़र आ रहे हैं काफ़ी तादाद में ना। अच्छा। और आपको पता होना चाहिए कि जो ये बैठक रोज़ाना हो रही है, मामला ये बने हुए हैं कि वफाक में कौन आएगा और पंजाब में कौन आएगा। जी। ये इशू बना हुआ है इनका, जिस पर अभी तक ये किसी फैसले पर नहीं पहुंच सके। एक और इसमें चीज़ है कि दोनों पार्टियां या तीसरी भी लगा ले तो इतमाद नहीं कर रही एक दूसरे के ऊपर। जी। और जो ताकतवर लोग हैं वो चाहते हैं कि जितनी कमज़ोर हुकूमत बनेगी उनके लिए ये फ़ायदेमंद साबित होगी। ठीक। अच्छा, इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, लाहौर की है, लिबर्टी मार्केट तक लोगों को नहीं जाने दिया जा रहा। भारी तादाद में ताकतवर लोग और पुलिस वहाँ पे मौजूद है। इसी तरह दूसरे शहरों में भी यही हालात बने हुए हैं। लेकिन जो खैबर पख्तूनख्वा है वहाँ पे हालात इनके कंट्रोल में नहीं है, क्योंकि वो लोग काफ़ी जोश में हैं और लड़ने मरने के लिए तैयार हुए हैं इस वक्त ना। अच्छा। तो जब तक ये पंजाब में हालात खैबर पख्तून जैसे नहीं होंगे, मैं कोई तब्दीली नहीं देख रहा पाकिस्तान में। गवर्नमेंट भी बन जाएगी, चलेगी या नहीं चलेगी ये बात का मसला है। लेकिन आज़ाद उम्मीदवार बहरहाल जो है वो नून लीग में शामिल होंगे और ताकतवर लोग जितने लोगों की ज़रूरत होगी उनको वो जहाँ जहाँ फिट करना चाहेंगे वो कर लेंगे। ठीक। ये बताइएगा कि हैरानगी की बात है, जब नवाज शरीफ साहब खिताब करते हैं उस वक्त दफा 144 होती है, तो उस वक्त तो पंजाब हुकूमत या वफाकी हुकूमत कुछ नहीं कहती। जो ही आज ऐलान किया है कि इमरान खान की तरफ से कि बाहर आए, तो इनको दफा 144 याद आ गई है। असल में नसीर साहब, देखो 2 साल से जो गेम डाली जा रही है ना, ये आप सबको पता है कि पीटीआई को ख़त्म करने का प्रोग्राम है और इसमें अपनी तरफ से ये कामयाब हो चुके थे। अच्छा। अपनी तरफ से इन्होंने डेंटिंग पेंटिंग कर दी हुई थी पीटीआई की, और यही वजह थी कि रात को इनके ज़हन में था कि हमारे जो नताइज है हमारी सोच के मुताबिक आएंगे, मगर वो आए नहीं। और फिर दोबारा खलाई मखलूक ने उनको थापी शापी दे के कहा कि कायम हो जो हमारे आप पे मुआहदे हुए। उसमें एक और चीज़ जो बड़ी ख़तरनाक सामने आ रही है वो ये है कि ताकतवर लोग भी नहीं जाना चाहते, वो भी आगे 3-3 साल के लिए बैठे रहेंगे यहाँ पे। कि क्या देख रहे हैं कि वजीर आला भी मीटिंगों में शामिल हो रहा है और जो गवर्नर सिंध है वो भी भागा भागा आ रहे हैं, तो ये अच्छी बात तो नहीं ना, हुकूमत में रह के तो आप सियासी गेम खेल रहे हैं। नसीर साहब, आपको भी पता है कि जो गवर्नमेंट इस वक्त बैठी हुई है, चाहे वो सिंध में बैठी या पंजाब में बैठी या वफाक में बैठी हुई है, ना तो वो आईनी तौर पे कोई उस म्यार पर उतरती है, और जिन अच्छा। लोगों ने बैठाई हुई है वो आइन को या कानून को वो समझते कि ये कोई चीज़ ही नहीं, हमारे ऊपर लागू नहीं होता, जी। तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है। आप सियासत में बाहर बैठ के हिस्सा ले। अब अगर मेरे से पूछे तो सबसे बड़ी सियासी जमात तो वही है ना पाकिस्तान की, जिसका मैं अब नाम लूंगा फिर आपने कहना जिस बात में आ गए। ठीक। ठीक है, वो तो एस्टेब्लिशमेंट का किरदार रहा है, यहाँ तक तो नहीं, हम वो बात कर सियासी सकते जमात है सबसे बड़ी सर। हैं। अच्छा। आप उनके वो बिल जिसको चाहे के बैठा देंगे। पहले तरीका होता था कि वो खुद आ जाते थे, अब उनको जी। लोग मिल गए हैं जो जूते खाने वाले सामने बैठा के उनसे आवाम को जूते मरवाते हैं और उन्हीं से फिर काम भी लेते हैं।
तो लेटेस्ट खबरें क्या आ रही हैं? कोई पकड़ दकड़ हुई है, कोई लाठीचार्ज सुनने में हाँ आया जी, कि बड़ी हुआ है? तादाद में लोगों को गिरफ्तार किया गया, पुरअमन एहतजाज कर रहे थे, कोई वो किसी किस्म अच्छा। की तोड़ फोड़ नहीं कर रहे थे, और गाड़ियों से चीखों की आवाज आई है। ऐसी गाड़ियां इस वक्त मेरे पास भी वीडियो पहुंची है कि उसमें से वो अच्छा। पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। मसला ये है कि लोगों को परेशान करना था कि लोग ज्यादा तादाद में बाहर ना निकले, और कोशिश ये की जा रही है कि जल्द से जल्द जो भी गवर्नमेंट आए उसके हवाले करके फिर उसके जरिए, जिस तरह पहले 18 माह तक आम पब्लिक, आम शहरी या पीटीआई के लोगों को निशाना बनाया गया, तो वो तेजी आ जाएगी उसमें। तो अच्छा, शाहिद भट्टी साहब, आवाज आ रही है मेरी? जी आ रही है जी आपकी आवाज। क्योंकि आपने भी बहुत सारे सियासी मार्के देखे हैं, तो पकड़ दकड़ हो रही है, दहशत फैलाई जा रही है कि डरावा दिया जा रहा है। तो ये कब हमारे मुल्क के हालात बदलेंगे? अगर कोई मुबारक साहब की तबसरे को आगे बढ़ाना चाहते हैं या कोई सवाल पैदा हुआ है, कुछ जेहन में आया है, तो कीजिए सवाल मुबारक साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मुबारक जुबैद साहब, क्या हाल है जनाब? ठीक जी है जी। अल्हम्दुलिल्लाह सर। जी मुबारक जुबैद साहब, मैंने इससे पहले मुकर्रम इरफान खान साहब का तबसरा सुना था, जी तो वो काफ़ी इन्होंने मुझे कहा था कि कोई सवालात हों, तो वो मैंने कुछ सवालात ज़हन में किए थे लेकिन वो चले गए। तो एक बात जो है खान साहब ने कही थी कि मैं नहीं देखता कि इतनी हाई पैमाने पे धांधली हुई है पाकिस्तान में, तो आप इस बारे में क्या समझते हैं? मेरा ख्याल वो जब से पाकिस्तान बना है, शायद इससे पहले भी धांधली हुई हो, तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए गए। हर जगह पे आपने देखा कि किस तरह कब्जा किया गया, किस तरह लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। डीपीओ जो डेरा गाजी खां, उसने अगर धांधली करने की उसने नहीं हामी भरी तो उसको निशाना बनाया गया। जिससे मुल्क में आपका डीपीओ जो है उसको तशद्दुद का निशाना बना दिया जाए, तो आम पब्लिक वहां पे, ये आम कोई अफसर किस तरह महफूज है? आपके ख्याल में क्योंकि ये यानी कि बहुत हाई लेवल पे धांधली हुई है? हाँ जी, मेरे ख्याल में तो कुछ जगह छोड़ी नहीं, और अभी धांधली का सिलसिला जारी है। ये उस वक्त तक होती रहेगी जब तक वजीर आजम नहीं बन जाएगा नून लीग का ना। ठीक है। अभी तो एक अभी जो सूरत जो सामने हम देख रहे हैं उधर के अपना टीवी पे जो सूरत हाल नज़र आ रही है, वो तो ये है कि जो आज़ाद उम्मीदवार हैं इमरान खान के हामी जो हैं उनकी 92 शो कर रहे हैं, लेकिन उनका दावा ये है, आम प्रेस कॉन्फ्रेंस जो की है पीटीआई के जो वर्कर हैं वो कहते हैं जी ये तकरीबन 130 या 132 तो ये मान रहे हैं, और दूसरे नंबर पे वो दावा कर रहे हैं कि हमारे 175 हैं या 180 मेंबर हैं। तकरीबन वो 50 के करीब दावेदार हैं जो उन्होंने दरख्वास्तें जमा करवाई हैं अदालतों में। तो आपकी नज़र में ये एक तो ये जो है कि वो कहते हैं ये मान रहे हैं 130, तो टीवी पे चल रहा है 92 का, तो ये ज़रा थोड़ा सा वजाहत कीजिएगा, आपकी नज़र सर, में क्या है? ये बड़ा अच्छा सवाल है। असल में जो टीवी हमारा है वहाँ पे दिखा रहा है, वो वही चीजें दिखाएगा जो उनको ऊपर से ताकतवर लोग बताएंगे ना। दूसरी बात ये है कि अगर इंटरनेशनल मीडिया की बात देखें तो पीटीआई कोई 169-70 के करीब सीटें लेके गई, और शायद इससे भी ज्यादा हो ना। अच्छा। लेकिन क्योंकि ये सब कुछ चेंज कर दिया गया, जो अदालतों की बात आपने की है, ये चंद लोगों का पीटीआई के हक में फैसला करने के बाद दूसरे फैसले वो फिर उसी तरह आ जाएंगे जिस तरह ताकतवर लोग चाहेंगे। और जब लोग एहतजाज करेंगे जनाब ये क्या, तो वो कहेंगे जी हमने कुछ चंद जो पहले फैसले किए वो पीटीआई के हक में ही आए ना, जो आज़ाद उम्मीदवार है। उस वक्त तो आपने बल्ले बल्ले की। अब यही अदालतें हैं, यही जज है, तो वो तरीका वारदात वही सर पुराना ही होगा, जिस तरह दिखाना कुछ और करना कुछ ना। सही जी। अच्छा, दूसरा ये है कि इमरान खान अपना उन्होंने तबसरा दिया है, खान साहब ने तबसरा दिया है कि ये जो अगर जरदारी आसिफ अली जरदारी साहब और जनाब नवाज शरीफ खान साहब जो नवाज शरीफ साहब जो हैं, अगर ये मिलकर हुकूमत बनाते हैं तो फिर इस्तेहकाम आएगा। अगर इमरान खान
اور آصف زرداری مل کے حکومت بناتے ہیں تو وہ عدمی استحکام آئے گا. اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے خان صاحب کی اپنی رائے ہے، لیکن میرا جہاں تک خیال ہے کہ ان لوگوں کو جن کا آپ نے نام لیا ہے کہ زرداری اور نواز شریف حکومت بنائیں گے، تو ان کے گھروں میں ہی حالات اچھے ہوں گے اور ان کو کھانے پینے کا موقع ملے گا. عوام کی حالت کوئی درست نہیں ہوتی نظر آتی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی کا ریکارڈ ٹھیک نہ ہو، اور آپ کو بھی پتہ ہے اس کو تو بینک قرضہ نہیں دیتا، پھر یہ انٹرنیشنل لیول پہ ایسے لوگ جن کی ریپوٹیشن ٹھیک نہیں ہوگی وہ کس طرح دیکھے جائیں گے کسی ملک میں جب یہ جائیں گے. نہ ان کی عزت، اپنے لوگ ہی باہر نکل کے جب چور چور کے نعرے لگائیں گے تو دوسرے لوگ ان کی کیا عزت کریں گے. ٹھیک. اچھا میں ایک سوال دونوں دوستوں سے کر لوں کہ آپ نے بھی قانون کی بات کی تو ہماری فردوس عاشق اوان صاحب ہیں وہ تو بڑی گراؤنڈ بتا رہی ہیں. انہوں نے تھپڑ مارا ہے پولیس افسر کو. تو جو ہمارے ادارے ہیں یا بڑے بڑے لوگ ہیں دیکھتے نہیں ہیں کہ یہ انہوں نے اتنی قانون کی خلاف ورزی کی ہے کہ ایک وردی افسر کو تھپڑ مار دینا، اس کی تو وردی کو ٹچ بھی نہیں کر سکتے. تو مبارک صاحب آپ بتائیں، پھر بھٹی صاحب بھی بتائیں گے اس معاملے میں کہاں کیوں یہ نوبت پہنچ گئی ہے کہ ایک خاتون جا کے پولیس افسر کو تھپڑ مار دے. جی مبارک صاحب. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے کہ پولیس نے اپنا معیار خود خراب کیا ہوا ہے. پولیس اچھا نے حلف جو لیا ہوتا ہے وہ قوم کا لیا ہوتا ہے، ملک کا ٹھیک. لیا ہوتا ہے، وطن کا لیا ہوتا ہے. مگر یہ پولیس والے کیونکہ وہ آپ سب کے علم میں ہے کہ جگیرداروں کے ملازم بن جاتے ہیں، سیاستدانوں کے ملازم بن جاتے ہیں، ان کی پروٹوکول کے لیے آگے پیچھے بھاگتے ہیں. تو اس جگہ پہ آپ کو پاکستان میں اگر پولیس والے کو ایک تھپڑ پڑ گیا ہے تو میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا کہ ڈی پی او پولیس والا ایک کام ہے، وہ ڈی پی او کی دلائی کر دی گئی اس ملک میں. تو پولیس والے کی کیا حیثیت ہے؟ جہاں تک فردوس عاشق عوان کی بات ہے تو میرا خیال ہے کہ وہ تو بری طرح ہاری ہے وہاں پہ. اور ظاہر جب بندہ ہارا ہوتا ہے تو وہ پھر جذبات میں یا غصے میں آ کے کہیں پہ تو غصہ نکالنا اس نے. اگر آپ بھٹی اندازہ لگائیں، آپ جرمنی میں موجود ہے، جرمنی میں کسی پولیس والے کی وردی کو کوئی ہاتھ لگا دے یا تھپڑ تو بہت دور کی بات ہے، تو وہ بندے کے گلے کتنی بڑی مصیبت بن جاتی ہے وہ بندہ جانتا ہے نا. کیونکہ یہاں پولیس والوں نے اپنی عزت اور عوام کی عزت کا خیال رکھا ہوا ہے. جب آپ کو پتہ ہے ہماری پولیس جو ہے وہ جس طرح کے کام ان کے ہیں، جس طرح وہ ادارہ بدنام ہو چکا ہے، تو کیا ہو گیا؟ تھپڑ مار دیا تو بعد میں صلح ہوگی معافی شافی ہو کے ختم ہو جائے گا. کیونکہ فردوس عاشق عوان ہے یا دوسرے لوگ ان پہ انہوں نے پریس کانفرنس کی ہوئی ہے کہ ہمارے لیے کوئی پرابلم نہیں، ہم طاقتور لوگوں کے ساتھ ہیں. تو یہ پولیس والے خود جب کوئی ادارہ اپنی عزت نہیں کرواتا تو کوئی بھی نہیں کرتا. جی ہاں جی بھٹی صاحب، کیونکہ آپ کا بھی اس علاقے سے تعلق رہا ہے تو کہ آپ نے جانتے ہیں ہمارے پولیس کا رویہ اور عوام کا پولیس کے ساتھ رویہ. کچھ اس افسوسناک واقعہ پہ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی مبارک جوید صاحب نے بڑی وضاحت سے بتا دیا ہے جی. تو دوسرا یہ ہے کہ آپا جو ہیں وہ اب ان کا ہاتھ اٹھ گیا ہے، ایک دفعہ اٹھا ہے تو بار بار اٹھے گا. آگے سے وہ اچھا عورت ذات ہیں، ان کو پھر معافی بھی تھوڑی ہوتی ہے، گنجائش ہوتی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ اس سے پہلے بھی کیونکہ انہوں نے ایک دو دفعہ ایسا کیا تو وہ مشہور ہو گیا ان کا مکہ مارنا، تو انہوں نے دوبارہ وہی سٹیپ کیا ہے. تو باقی پولیس کے اگر وہی پولیس والوں نے اپنی عزت خود خراب کی ہوئی ہے جی. اگر وہ اپنی عزت نہ خراب کریں، لوگوں کے گھروں کی جو چار دیواری وہ پھلانگتے ہیں اور لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے عزت نہیں ہے، تو اس لیے اس طرح کا واقعہ کوئی ایک معمولی بات ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے. سر یہاں پہ آپ کو یاد ہوگا ابھی یہ بڑی اچھی بات کی کہ ہمارے میں نا کسی نے مشہور ہونا تو وہی طریقہ واردات ہے. وہ نفیسہ شاہ آپ کو یاد ہوگا، اس نے بھی ایک دفعہ ایسے تھپڑ لگائے تھے، شاید ایک خاتون تھی مجھے یاد آ رہا ہے. پھر ہر طرح نفیسہ شاہ شروع ہو گیا تھا. تو میڈیا پہ اب جس طرح آپ نے سوال کیا
کیونکہ قانون کوئی نہیں ہے وہاں پہ جس کے ذریعے ان محترمہ کو پوچھا جائے یا کچھ کہا جائے، کیونکہ جو پولیس والے ہیں ہمارے سیاست دانوں کی نظر میں ان کی کوئی اوقات یا حیثیت نہیں ہے، کیونکہ ہماری جو پولیس ہے، چاہے آئی جی پنجاب ہے چاہے دوسرے ہیں، وہ آپ نے دیکھا کہ خود انہوں نے نہ کبھی عدل سے کام لیا، نہ انہوں نے کبھی عوام کے ساتھ محبت کی، نہ کبھی انہوں نے عوام کے ساتھ پیار سے بات کی، سوائے گالیوں کے، سوائے تشدد کے، کوئی انہوں نے ایسے رزلٹ نہیں دیا آج تک پاکستان کو۔ یہاں پہ میں اس وقت انگلینڈ میں موجود ہوں، پولیس والا کے پاس سے گزرتا ہے، مسکرا کر ہیلو ہیلو کر کے جاتا ہے، کوئی ہمیں ڈر نہیں ہوتا، کوئی خوف نہیں، گپ شپ بھی لگا سکتے ہیں آپ اس سے۔ مگر ہمارے تو آپ کو کہتے ہیں کہ پولیس والے کو دیکھ کے کیسے لوگ ڈر جاتے ہیں، اور جس کی تھوڑی بہت دفاع اسلام ہو جاتی ہے اس نے پورے محلے کا جینا حرام کیا ہوتا۔ اچھا مبارک جاوید صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ میں اب شاید بھٹی صاحب سے، کیونکہ ان کا تبصرہ بھی بڑا پسند کیا جاتا ہے، تو اگر مبارک صاحب رہنا چاہتے ہیں ان کا مرضی، بہرحال آپ کا شکریہ۔ میں بھٹی صاحب اب بتاؤں گا، پوچھنا چاہوں گا آپ سے، آپ نے دونوں دوستوں کی بات سن لی، اب بتائیے گا کہ کیا دیکھ رہے ہیں پاکستان میں؟ بھٹی صاحب اپنا تبصرہ پیش کیجیے۔ جی میرا ایک سوال پہلے تو مبارک جاوید صاحب سے تھا، اگر وہ چلے نہیں گئے تو وہ میں کرنا چاہتا ہوں۔ ابھی ہیں، ہاں جی کیجیے، ورنہ نہیں تو رات کو یا ہم دوبارہ کر لیں گے، کیجیے سوال۔ جی جاوید صاحب اگر میرا سن رہے ہیں مبارک جاوید صاحب بات، تو میرا سوال یہ تھا کہ کیا آپ کا کیا خیال ہے کہ عمران خان کو کوئی مفاہمت کر، وہ میرا خیال ہے چلے گئے ہیں۔ ہاں جی ابھی ہاں جی، پہلے وہ تصویر آ رہی تھی۔ اچھا اب بتائیے گا کہ آپ کیا چیز اب دیکھ رہے ہیں کہ مفاہمت کے بادشاہ زرداری پھر رہے ہیں، جہازوں میں جا رہے ہیں، تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں پاکستان کی سیاسی صورتحال کو یا آنے والی حکومت کا؟ جی محترم، موجودہ جو صورتحال چل رہی ہے وہ تو ابھی کوئی واضح نہیں ہو رہی، اور یا تو وہ دونوں طرف واضح، ادھر تو ان کے ساتھ ملاقاتیں جو ہیں پی ایم ایل کے ساتھ تو ملاقاتیں واضح سامنے نظر آ رہی ہیں، وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، لیکن ان کا اب کوئی، میرا خیال ہے کیونکہ جیسے وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں وزارت عظمیٰ کی، تو وہ تو کسی صورت بھی نواز شریف نہیں مانے گا، تو کیونکہ تو دوسرے نمبر پہ زرداری بھی مجھے لگتا ہے نہیں مانے گا، کیونکہ اس سے پہلے جو پی ڈی ایم کی حکومت بنی تھی اس وقت انہوں نے ساری باتیں ان کی مانی تھی زرداری نے، تو اس وقت میرا خیال ہے وہ ان باتوں کو یاد کرا رہا ہے کہ دیکھیں اس وقت میں نے آپ کی ساری باتیں مانی، اب آپ میری مانیں، ٹھیک ہے، تو اس لیے ادھر بھی کچھ چانس تھوڑے جیسے مجھے تو کم ہی لگ رہے ہیں کہ ان کا آپس میں ہو جائے گا۔ تو دوسری طرف جو ہو رہا ہے وہ پس پردہ ہو رہا ہے، کچھ ان کے جو رہنما ہیں پی ٹی آئی کے، ان کی باتیں سننے سے اندازہ ہوتا ہے کہ کچھ چل رہا ہے اندر کھاتے، لیکن یہ ساری بات جا کے ختم ہوگی عمران خان صاحب پہ کہ وہ اگر تھوڑا سا لوز کریں اپنے آپ کو اور مفاہمت کا راستہ اختیار کریں، تو میرا خیال ہے، میں تو پہلے دن بھی سے یہی سمجھ رہا ہوں کہ اب کوئی مفاہمت کرنی چاہیے، تو عدم استحکام عمران خان کے ساتھ اگر ہو جائے ان کی ڈیل، تو ملک میں عدم استحکام آئے گا، کیونکہ ایک مضبوط حکومت بنے گی۔ مضبوط حکومت آپ کی نظر میں کہ پیپل پارٹی کے تقریباً 60 اور 100 کے قریب بن گئے، ان کے آزاد امیدوار 160 ہو جاتے ہیں، کچھ ایم کیو ایم ملا لیں یا جماعت اسلامی ملا لیں، تو آپ سوچ رہے ہیں کہ یہ اپنا اعتماد کا ووٹ لے سکیں گے یہ آزاد امیدوار؟ جی میرا تو خیال ہے کہ جو فگر بتائے جا رہے ہیں اس کے مطابق اگر دونوں پارٹیاں ملتی ہیں تو انہیں کسی اور کو ملانے کی ضرورت نہیں ہے۔ 170 سے زیادہ ہونا چاہیے، 170 نہیں نا بنتے ان کے پھر۔ نہیں، وہ مخصوص نشستیں بھی مل جاتی ہیں نا، پارٹی میں ضم ہوتے ہیں یہ پیپل پارٹی میں، تو یہ تو بہت ان کی مضبوط جو ہے وہ فگر بنیں گے، بہت مضبوط فگر بنیں گے۔ آپ نے جس طرح بتایا، ہم پنجاب کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں؟ جی پنجاب کے بارے میں اصل میں تو جو ان کا آپس میں الحاق ہے، اس میں یہی کہہ رہا ہوں جی کہ اگر آصف زرداری صاحب کا جو ہے پیپل پارٹی کا نواز شریف کے ساتھ ہوتا ہے
تو ان کے پاس بھی اکثریت ہے. تو زرداری صاحب کے پاس جو ہیں وہ تو 10 سیٹیں ہیں. تو ٹھیک پیچھے جو اس سے پہلے تجربہ گزر چکا ہے کہ عمران خان صاحب نے پرویز الہی صاحب کے پاس 10 سیٹیں تھیں تو ان کو وزارت عظمیٰ دے دی. ٹھیک ٹھیک. تو اس وقت بھی زرداری صاحب جو ہیں وہ دونوں پارٹیوں سے یہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں کہ پنجاب کی وزارت عظمیٰ مجھے دے دیں اور وفاق میں آپ کے ساتھ مفاہمت کر لیتا ہوں. وہ نواز شریف کے اچھا ساتھ بھی کر سکتے ہیں اور عمران خان صاحب کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. ہاں، یہ آپ نے اچھا پوائنٹ اٹھایا ہے کہ مثال بھی دی آپ نے کیا کہ وہ پیپل پارٹی آپ کی نظر میں پنجاب میں قدم جمانا چاہتی ہے، اس لیے وزارت اعلیٰ کا خواہش مند ہے. وہ ابھی تک انہوں نے اپنی خواہش اس طرح کی ظاہر تو نہیں کی، یہ تو میں اپنا تبصرہ دے رہا ہوں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا، کیونکہ کچھ سوال ہوں گے تو انشاءاللہ پھر بھٹی صاحب آپ سے دوبارہ رابطہ ہوگا اور بھرپور تبصرہ لیں گے. میرے ساتھ ہیں مسعود صاحب یو کے سے، برطانیہ جو کہ جمہوریت کی ماں کہلائی جاتی ہے اور اچھی نظر رکھتے ہیں. وہاں جو بھی دوست ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کی ترقی کے لیے کام شام کرتے رہتے ہیں اور تجاویز دیتے رہتے ہیں. دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ مسعود صاحب ملے ہیں ماشاءاللہ، میں ان کے پاس چلوں گا. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی ٹھیک ٹھاک. اس وقت اچھا، یوکے کا وہاں موسم تو اچھا ہے. یقیناً موسم ٹھنڈا ہے نہیں اور ٹھنڈا نہیں، پاکستان آج میں دھوپ سیاسی نکلی ہوئی ہے، موسم گرم ہے. اتنی سردی نہیں ہے اس دفعہ اس وقت. اچھا، پاکستان میں سیاسی موسم گرم ہے. کیا دیکھ رہے ہیں اور جی کیا دیکھ رہے ہیں؟ اپنا تجزیہ تبصرہ کیجئے گا، ساری دنیا اس وقت آپ کو سن رہی ہے. جی میرا تبصرہ یہی ہوگا کہ جب تک کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ کے سر پہ آئے گا کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا. اچھا پہلی بات تو ٹھیک یہ ہے. ٹھیک ہے. خان صاحب بھی جب آئے تھے، یہ آپ اگر آپ بھٹو صاحب کے دور سے لے لیں اب تک کوئی بھی حکومت آئی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے آئی ہے. ٹھیک. ٹھیک ہے، آپ اتفاق کرتے ہیں نا؟ اچھا اب تبصرہ کری جائیں، پھر اس کے بعد میرے کوئی جی سوال جی ہوا تو میں کروں گا. تبصرہ جی کریں. جی. اچھا، اب عمران خان نیازی صاحب آئے ہیں، وہ بھی کوئی فیئر الیکشن کے تحت گورنمنٹ پہ نہیں آئے، ان کو بھی لایا ٹھیک گیا ہے. تو اگر ٹھیک 2018 میں دھاندلی کے ذریعے اگر خان صاحب آئے ہیں تو اب کس چیز کا رونا ہے میری نظر میں. ٹھیک ٹھیک ہے، ٹھیک میں ان ٹھیک. سب کو برابر سمجھتا ہوں، خواہ وہ نواز شریف ہو، زرداری اور عمران خان صاحب ہو. میرا تو یہی جواب ہے. اچھا اچھا میں سوال کر لوں. جی سر. اب تو رزلٹ آ چکا ہے، اب جی آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح حکومت بنے اور ملک پاکستان، ریاست پاکستان کے لیے بہتری ہو، یہ بتائیے گا. میں عرفان خان صاحب کا جو تبصرہ وہ سب سے زیادہ پسند کرتا ہوں. جو وہ ٹھیک کہہ ہے. گئے ہیں میری نظر میں، میں ان کو ذاتی طور پہ بھی ملا ہوں، کسی زمانے میں جرمنی میں بھی ہوتا تھا. ٹھیک. جی تو آپ اپنا بھی تو بتائیں نا کہ آپ نے ان کے تبصرے پہ تبصرہ کر دیں. چلیں ٹھیک ہے، جی جی. آپ کا کیا خیال ہے کہ کون سی حکومت بنے گی تو پاکستان میں اسٹیبلش وہ ہوگی، وہ استحکام حکومت ہوگا؟ وہی ہوگی جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوگی. اچھا، تو جی ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ جو اسٹیبلشمنٹ آئے گی تو ریاست پاکستان مضبوط نہیں ہوگا. جی جی. اور اسی طرح اور میں جو اگلا الیکشن بھی 2 یا 3 سال کے اندر اندر دیکھ رہا ہوں. اچھا، آپ الیکشن دیکھ رہے ہیں 2-3 سال کے اندر، کیونکہ اس الیکشن میں صحیح طرح رزلٹ نہیں آ سکا، یہ تو نظر بھی آ رہا ہے، جی. تاکہ ایسی حکومت ہے جو کچھ نہ کچھ میجورٹی لے جائے. آپ کا خیال یہی ہے؟ اور دوسری تو بات ہے، میں یہ مذہبی اور طور پہ نہیں کہہ رہا، جو ایسی حکومت نہیں ہے جو نہیں مذہبی تو پروگرام ہاں جی ہم نے لیا ہی نا، ہم تو ہاں جی، صرف میں سیاسی ایسی حکومت ہے ریاست جو پاکستان. ریاست میں رہنے والے ہر بندے کو، خواہ وہ کوئی مذہبی طور پہ ہو، سیاسی طور پہ ہو، رائٹ دے. اور اس طرح اچھا، نا وہ بنیادی انسانی حقوق کی باتیں ساری تو پارٹیاں کرتی ہیں، تو جی. کیا وجہ ہے کہ ہماری مذہبی جماعتوں کو عوام نے رد کر دیا، یہ بتائیے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جو یہ سب اسٹیبلشمنٹ کے تحت ہو رہا ہے. اچھا
जी। तो ठीक है, और हमारी आवाम अल्हम्दुलिल्लाह एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की, मैं जिस इलाका का रहने वाला हूँ, मैं समझता हूँ कि 90% लोग, उनके अंदर ना कोई मजहबी डिस्क्रिमिनेशन है, ना कोई सियासी डिस्क्रिमिनेशन है। जैसे चंद अच्छा एक अच्छा अच्छा, एक 10% सवाल का लोग ये हैं जो। जवाब दीजिएगा क्योंकि जी। आप जिस इलाका से हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि जहांगीर तरीन का हारने की वजूहात क्या हो सकती हैं, ये बताइएगा। जहांगीर तरीन साहब के भी चुके, मेरे ख्याल के मुताबिक स्टैब्लिशमेंट ने कोई ना कोई रोल अदा करना था, सिर्फ ये शो करने के लिए अच्छा कि हमने धांधली की, हमने ये बड़े बड़े बुर्ज उल्ट गए हैं, अच्छा जो मेरा ख्याल है। अच्छा। उन्होंने किसी ना किसी को ठीक है। कुर्बानी देनी हाँ थी। बल्कि भी बराबर बराबर उन्होंने तराजू रखना था कि दो चार बड़ी बड़ी कुर्बानियां देनी थी, ये मकसद है आपका। जी, मेरा यही है। पता नहीं, शायद आप अच्छा, इत्तेफाक करेंगे शेख ना करें। रशीद अपने आप को कहते हैं कि मैं सबसे पॉपुलर रहा हूं, मेंबर रहा हूं, उनके हारने की वजह क्या है? उनके हारने की वजह स्टैब्लिशमेंट के साथ मुखालफत। अच्छा, तो राणा सनाउल्लाह क्यों हार गए? राना सनाउल्लाह हाँ वही जी। जो मैं जहांगीर तरीन के जवाब में जवाब दे चुका हूँ आपको। अच्छा, कि आप देखें कि मैंने ऐसे ऐसे। अच्छा, तो ये साद रफीक क्यों हार गए, और ये हालांकि सियासी कारकुन है? नहीं, मैं यही कह रहा हूँ, उन्होंने कोई ना कोई ऐसा सबूत छोड़ना था कि ये धांधली नहीं हुई। हाँ, ये भी हार गए, ये भी हार गए, तो इन्होंने किसी ना किसी की तो कुर्बानी देनी थी। अच्छा, आपकी नजर में अवाम ने बदला नहीं लिया, बल्कि ऊपर से ये कोई ऐसी खलाई मखलूक आई है, तो अवाम ने इमरान खान का साथ दिया है, पीटीआई का, तो उन्होंने बदला लिया किसी चीज का? बस, हाँ, ये बदला ही है। उसकी वजह के अच्छा। जब इमरान खान साहब आए थे ना एस्टेब्लिशमेंट के सर पे, हाँ तो हाँ जी। इमरान खान ने उनकी कुछ तजावीज रद्द कर दी थी। उसमें अच्छा उसमें ये हुआ था कि अब रशिया के साथ भी उसका सॉरी, चाइना के साथ भी ना बनी, अमेरिका के साथ अच्छा भी ना बनी, और जी। इंटरनेशनल सतह पे पाकिस्तान इस स्टेज पर पहुंच गया जिस तरह खान साहब ने अच्छा बात की है। मैंने पूरी बात उनकी सुनी है। ठीक। मेरा जी। वही जवाब है, आप समझ गए। अन्य ठीक है, नहीं नहीं, माशाल्लाह आप भी रखते हैं, इलम इलम रखते हैं, तो आप बात कर रहे हैं, किसी की बात को दोहराना इतना आसान नहीं होता नहीं सर, मैं कि मैट्रिक पास खारजा मैं सिर्फ पॉलिसी। मैट्रिक पास आदमी हूँ, मैं इतना पढ़ा लिखा आदमी नहीं हूँ। अच्छा, मैं लेकिन खारजा अल्हम्दुलिल्लाह पॉलिसी। मोर देन 30 इयर्स अच्छा हो गए मुझे यूरोप में। अच्छा, खारजा पॉलिसी इमरान खान की दुरुस्त नहीं थी, जिसकी वजह से उनको हटा दिया गया। जी अच्छा, तो अब दाखिली मामलात में चलते हैं जी। कि दाखिली मामलात हमारे दुरुस्त नहीं हो रहे, तो किस तरह दुरुस्त होंगे दाखिली मामलात? दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी है। वो है मेरा जवाब, वही, जब तक हर बंदे को इक्वल राइट नहीं देंगे, कहा वो मजहबी तौर अच्छा पे या सियासी तौर पे या समाजी तौर पे, उस वक्त अच्छा, तक क्योंकि ये इसी तरह चलता रहेगा। हमारा आइन भी यही कहता है कि हर इंसान का बुनियादी हक है जी। अपने मजहबी रसूमात पे अदा करना। उसको और कायदे आजम ने इसीलिए तो उसमें पाकिस्तान बनाया था। उसमें भी खान साहब फेल हो गए थे, टू बी ऑनेस्ट। ठीक। हाँ जी, खान जो खान जो साहब भी फेल हो ये गए थे केपीके वाले बहुत। मोहम्मद अली साहब और ये परवेज इलाही, शेख रशीद, इन सब ने मिलकर जो किया था, और उन्होंने कहा था कि हम इस मामले में ठीक है। खान साहब के साथ हैं। हाँ ठीक है, तो नाजरीन, हमारे साथ एक और हमारे साथी मिल गए हैं, मसूद साहब हैं, यूरोप में काफी अरसा से रहते हैं। हमारी कोशिश होती है कि ज्यादा से ज्यादा दोस्त आए, तबसरा करें। हर कोई हमदर्द बनता है अपने रियासत पाकिस्तान के लिए। मुहब्बे वतन पाकिस्तानी सारे हैं, यहाँ रह के नेशनलिटियां लेके, यहाँ बच्चे भी हमारे नेशनलिटी, इसके बावजूद भी हमारा धड़कन जो है, दिल जो है, वो पाकिस्तान की मोहब्बत में, पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए होता है। तो उम्मीद है कि इस तरह हमें और दोस्त भी मिलेंगे और हमारे साथ गुलदस्ते में फूल बन जाएंगे। आपका बहुत शुक्रिया, इंशाल्लाह आपसे राब्ता रहेगा। हमने अब सुबह दोपहर शाम ऐसे सिलसिले शुरू कर दिए हैं कि तबसरे लेते हैं, लाइव लेते हैं, डरते नहीं हैं, क्योंकि हमें पता है कि हमने बात सोच समझ के करनी है। हमारे तबसरा नगार भी बड़ी सोच समझ के बात करते हैं। तो हम दोबारा आपको यकीन दिलाते हैं कि हमारे तबसरे पूरी दुनिया में
देखे सुने जाते हैं। सबसे बड़ी इलेक्शन की ट्रांसमिशन जो चलाई है वो रोशन टीवी, टिकटॉक ने, रोशन टीवी, यूट्यूब चैनल ने चलाई है। आप भी हमारे साथ बने लगे तो आपको बेहतरीन तबसरा नगारों के साथ मिलवाएंगे, उनकी बातें सुनेंगे। मसूद साहब आपका बहुत शुक्रिया। हम प्रोग्राम अब खत्म करते हैं। तो फिर वही मैं कहता हूँ कि अपने मुल्क के लिए सोचें, अपने इर्द गिर्द लोगों का सोचें। बहुत सारे ज़रूरतमंद होते हैं जो हमारी हम उनकी ज़रूरियात पूरी कर सकते हैं। ये भी हमारे पे फ़र्ज़ बनता है, हमारा दीन भी ये कहता है। तो जो साहिब हैसियत हैं वो ज़रूर इसमें देखा करें। बिलखसूस पाकिस्तान के मुआशी हालात बहुत ख़राब हैं, तो अपने साथियों का, अपने दोस्तों का, अपने संगियों का, जिनके साथ हमने बचपन गुजारा है, तो हो सकता है कि वो नहीं कर सके, माली तौर पे मुस्तहकम नहीं हो सके, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि उनको भी अपने साथ लेके चलें। ये मेरा पैगाम है। आखिर में आपका शुक्रिया। एक को इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे रात को इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।